बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 28 नवंबर को इमरान खान की पेशी है जुडिशल कम्प्लेक्स में किस केस में? साइफर केस में, जो जेल में चल रहा था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से हुक्मनामे के बाद कि जेल में ट्रायल नहीं हो सकता, ओपन ट्रायल होगा। उसके बाद फिर इमरान खान को 28 नवंबर को तलब किया गया है जुडिशल कम्प्लेक्स में। वहाँ पे इमरान खान पेश होंगे और इस किस्म की खबरें आना शुरू हो गई हैं कि इमरान खान को हथकड़ी लगाकर पेश किया जाएगा। ये किसकी ख्वाहिश हो सकती है? ये खबर कहाँ से आई है? हथकड़ी क्यों लगाना चाहते हैं? किसी को जलील करने के लिए हथकड़ी लगाई जाती है, मुजरम को लगाई जानी चाहिए, लेकिन इमरान खान मुलज़म हैं। वैसे पाकिस्तान में तो मुलज़म को भी हथकड़ी लगाई जाती है। अमूमन ऐसे बड़ी शख्सियत को हथकड़ी लगाने का मकसद और मतलब यही होता है कि इसको दुनिया के सामने ज़लील और रुसवा करके रख दिया जाए। तो जब बंदा आपकी हिरासत में है, कैद में है, तो उसके साथ आप जो भी करें, उसके सर पर कपड़ा डालें, बोरा डालें, या जो कुछ भी आपने करना है कर सकते हैं। जूते मारें, डंडे मारें। जब बंदा हिरासत में है तो फिर बेबस है। तो इमरान खान को आप हथकड़ी लगाएंगे। मियां नवाज शरीफ को भी एक मौके पर हथकड़ी लगाई गई थी, बल्कि वो जहाज़ में सफ़र कर रहे थे। सफ़र क्या कर रहे थे? उनको त्यारा अगवा केस में कराची ले जाना था। लांडी जेल में उनका ट्रायल हो रहा था। तो मियां नवाज शरीफ साहब ये बताते हैं कि इस्लामाबाद से उनको जब कराची की तरफ ले जाया जा रहा था तो जहाज़ में भी उनको हथकड़ी लगाई गई थी। और फिर इसके ऊपर सितम बर सितम ये कि मियां नवाज शरीफ साहब का हथकड़ी वाला हाथ सीट के साथ बांध दिया गया। ये सिर्फ़ और सिर्फ मियां नवाज शरीफ को उनकी नज़रों में ज़लील और रुसवा करने की कोशिश थी। तो क्या उन लोगों की तरफ से जो मियां नवाज शरीफ को उस दौरान ज़लील और रुसवा करना चाहते थे, क्या वाकई ऐसा उन्होंने कर लिया था? मियां नवाज शरीफ की सियासत के साथ आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह से ऐसे तज़हीक अमेज़ रवैये सामने आते हैं, इसकी किसी सूरत भी हमायत नहीं की जा सकती। और फिर हो सकता है कि ये मुकाफ़ात अमल हो। मियां नवाज शरीफ साहब ने फैसलाबाद में सिर्फ़ और सिर्फ चौधरी शेर अली साहब के, आबद शेर अली साहब के वालिद, उनके कहने पर कुछ अफसरों को हथकड़ियाँ लगवा दी थी और अपने साथ जहाज़ में बिठा कर इस्लामाबाद ले गए थे। शायद इसका ये मुकाफ़ात अमल हो, लेकिन इसके बावजूद भी मियां नवाज शरीफ को लगाई गई हथकड़ी की जस्टिफिकेशन पेश नहीं की जा सकती। इसी तरह से फवाद चौधरी, दीगर लीडरों को भी हथकड़ियाँ लगाई गई, लेकिन ये कभी नहीं देखा कि मियां नवाज शरीफ को उस दौरान एक ही मरतबा हथकड़ी लगाई गई थी, या एक दो मरतबा और भी परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हथकड़ी लगाई गई हो। लेकिन इमरान खान के दौर में किसी भी बड़े सियासी लीडर को, जैसे मियां शहबाज शरीफ साहब हैं, ख्वाजा साद रफ़ीक हैं, ख्वाजा आसफ़ हैं, ये दूसरे लीडर हैं, वो ये गिरफ्तार ज़रूर हुए, आसफ़ अली ज़रदारी भी हुए, लेकिन इनमें से किसी एक को भी किसी मौके पर भी किसी अदालत में पेशी के दौरान हथकड़ी नहीं लगाई गई। अब ये खबरें सामने आ रही हैं कि इमरान खान को 28 नवंबर को जुडिशल कम्प्लेक्स में अदालत में पेश किया जाएगा, तो हथकड़ी लगाकर पेश किया जाएगा। शाह महमूद कुरैशी ने भी इसी दिन पेश होना है। ये खबर कहाँ से आई कि इमरान खान को हथकड़ी लगाई जाएगी? जावेद चौधरी साहब की तरफ से ये कहा गया है। जावेद चौधरी साहब ने क्या कहा, उनकी जुबान से ज़रा मुलाहिजा कीजिए। ये इंफॉर्मेशन है पुलिस से, तो इस्लामाबाद को 28 नवंबर को कार्डन ऑफ कर दिया जाएगा और इमरान खान साहब को बख्तरबंद गाड़ी में, मैं दोबारा कह रहा हूं कि इमरान खान साहब को बख्तरबंद गाड़ी में और साथ शाह महमूद कुरैशी साहब को, लेकिन दोनों को अलग अलग बख्तरबंद गाड़ियों में लाया जाएगा और उस दिन बाकायदा दोनों को हथकड़ी लगाई जाएगी। तो हथकड़ी के साथ इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब बख्तरबंद गाड़ी के जरिए जुडिशल कम्प्लेक्स पहुंचेंगे और पुलिस का स्पेशल अरेंजमेंट होगी कि इमरान खान साहब के लिए वहां पे वर्कर्स ना पहुंच सके। तो वर्कर्स जो है उनको मेरा मशवरा है कि घर से बाहर ना निकलिएगा, क्योंकि पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर लेगी और अगर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया तो फिर इनमें से मैक्सिमम लोगों को 9 मई और 10 मई के वाकयात का जिम्मेदार ठहरा के गिरफ्तार कर लिया जाएगा और उसके बाद फिर इनके खिलाफ भी ट्रायल चलना शुरू हो जाएगा। ये फैसला हुआ, ये इंफॉर्मेशन है पुलिस की तरफ से। जावेद चौधरी साहब कह रहे हैं कि एक तो इमरान खान को, दूसरे शाह महमूद कुरैशी को बख्तरबंद गाड़ी में बिठाकर अदालत में लाया जाएगा। और इन्होंने ये भी फरमाया, जावेद चौधरी साहब ने, कि पुलिस की तरफ से इनको इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो क्या जावेद चौधरी साहब पुलिस के टाउट है? क्या जावेद चौधरी साहब को पुलिस इस्तेमाल कर रही है, या फिर जावेद चौधरी साहब पुलिस को इस्तेमाल कर रहे हैं?
تو یہاں پہ یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ جاوید چودھری صاحب کیا پولیس کٹ آؤٹ ہے یا کسی اور کٹ آؤٹ ہے؟ اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ لوگ وہاں پہ نہ جائیں، اگر گئے تو پھر 9 مئی کے واقعات میں ان کو دھا لیا جائے گا، گرفتار کر لیا جائے گا، ان کے ساتھ وہی کچھ ہوگا جو کچھ ان لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے جن کو ملوث قرار دیا گیا ہے 9 مئی کے واقعات میں۔ جاوید چودھری صاحب کیا لوگوں کو ڈرانا چاہتے ہیں کہ وہاں مت جائیے، کیونکہ اگر گرفتار ہو گیا ہے تو پھر رہائی ناممکن ہے، اسی طرح کی شدت کا پھر سامنا کرنا پڑے گا جیسا 9 مئی میں ملوث لوگوں کو سامنا کرنا پڑ رہی ہے۔ جاوید چودھری صاحب کہہ رہے ہیں، اور یہ کس کی خواہش ہو سکتی ہے کہ عمران خان جوڈیشل کمپلیکس میں آئیں، جیل سے باہر آئیں، لوگ ان کو دیکھنے کے لیے، لوگ ان سے ملنے کے لیے وہاں پہ نہ جائیں؟ یہ کس کی خواہش ہو سکتی ہے؟ ایک تو شاید مسلم لیگ نون کی خواہش ہو، دوسری کہیں اور سے بھی ایسا ہی کہا جا سکتا ہے، سوچا جا سکتا ہے۔ تو کیا لوگ اس دن وہاں پہ نہیں جائیں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ لوگ جاوید چودھری صاحب کے ڈراوے میں آ کر وہاں پہ نہ جائیں۔ اگر عمران خان کو ہتھ کڑی لگائی جاتی ہے تو پھر عوامی رد عمل کیا ہوگا؟ ناظرین، آپ کا کیا خیال ہے کہ عمران خان کو لگائی گئی ہتھ کڑی ان کے ورکر برداشت کر لیں گے؟ اگر برداشت نہیں کریں گے تو پھر وہ کیا کریں گے؟ میرا خیال ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کریں گے، بس ماتم کر کے اپنے اپنے گھروں کو شام کو واپس چلے جائیں گے۔ کون واپس چلے جائیں گے؟ جو پولیس کے ہاتھوں سے پھٹر ہونے سے، گھائل ہونے سے محفوظ رہ جائیں گے۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ اگر وہ گرفتاری سے بچ گئے، جیسا جاوید چودھری صاحب نے ڈرا دیا ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، لہٰذا یہ گھروں سے نہ نکلیں، یہ جاوید چودھری صاحب کہہ رہے ہیں۔ تو جاوید چودھری صاحب کی پہلے بھی تحریک انصاف والے ایک ایک بات مانتے ہیں، جس طرح سے کہہ دیتے ہیں کہ عمران خان کا فلاں کے ساتھ اس طرح کا تعلق تھا، فلاں کے ساتھ اس طرح کا تعلق تھا، خبر مانے کا نے کیا کہا، سچ کہا۔ تو جس طرح سے جاوید چودھری صاحب کی وہ باتیں تحریک انصاف کے کارکن مان لیتے ہیں، یہ بھی مان لیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ اس روز شیر افضل کہاں پہ ہوتے ہیں، وہ کہاں سے گرجتے ہیں، برستے ہیں، تو باقی لوگوں نے بھی وہاں پہ جانا ہے۔ نئی میدر پنجوتا صاحب بھی وہاں پہ ہوں گے، دیگر وکلاء بھی ہوں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ عمران خان کو اگر 28 نومبر کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے تو کیا صورتحال بنتی ہے۔ میں نے یہ لفظ استعمال کیا کہ اگر عمران خان کو پیش کیا جاتا ہے، وہ اس لیے کہ مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کو جوڈیشل کمپلیکس میں یا جیل سے باہر کسی بھی عدالت میں پیش کیا جائے آج، کل، پرسوں، 27 نومبر، 28 نومبر یا 28 نومبر کے بعد بھی۔ لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں پہ حالات اور صورتحال بدلتے دیر نہیں لگتی۔ دیکھتے ہیں 28 نومبر کو کیا ہوتا ہے۔ واقعی عمران خان کو پیش کیا جاتا ہے اور بختر بند گاڑی میں لے جایا جاتا ہے اور ان کو ہاتھ کڑی بھی لگا دی جاتی ہے۔ بختر بند گاڑی میں تو لے جایا جا سکتا ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان کو ہاتھ کڑی لگانے کا کوئی فیصلہ ہو چکا ہے۔ لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں پہ کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ کل ہمیں یہ بھی خبر مل سکتی ہے کہ آصف علی زرداری صاحب نے اپنے بیٹے کو اپنی جائیداد سے، اپنی سیاست سے آگ کر دیا ہے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بلاول ہاؤس کے دروازے اپنے ابا جی پر بند کر دیے ہیں۔ کل ہمیں یہ بھی پتہ چل سکتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو جو سزا معاف کرنے کے حوالے سے معاملات چل رہے تھے وہ وہیں پہ دب گئے ہیں، ختم ہو گئے ہیں۔ میاں نواز شریف کی گرفتاری کا فیصلہ ہو چکا ہے اور میاں نواز شریف صاحب کو اس کی خبر ہوتی ہے، اور فیصلے پر عمل درآمد ہونے سے پہلے ہی میاں نواز شریف صاحب پاکستان سے ایک بار پھر لندن چلے جاتے ہیں۔ تو یہ پاکستان ہے۔ ہم نے تو مفروضے پر بات کی ہے کہ یہاں پہ کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔